अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऐसी मेंटोर में खुश आमदीद। आज मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ मुखातिब हूँ जो स्कूल में जाते हैं, जो कॉलेज में जाते हैं और जो यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं, और उन बच्चों के साथ मुखातिब हूँ कि जो कहते हैं कि हम अपना 100% तो दे रहे हैं। अगर 9th में फ़ेल हो रहे हैं 100% तो दे रहे हैं, मगर मैट्रिक में फ़ेल हो गए 100% तो दे रहे हैं, मगर फर्स्ट ईयर में फ़ेल हो गए 100% तो दे रहे हैं, मगर इंटर में फ़ेल हो गए। तो बेटा आपने 100% तो दिया। 100% का पता है कि क्या होता है, उसकी माना क्या होती है। आज मैं इस इंग्लिश के 100 को उर्दू में आपको बता रहा हूँ और आपसे मुखातिब हो रहा हूँ कि 100% क्या होता है। और जब आप क्लासेस में बेटा जाते हैं ना, अगर आपका फोकस अपने टीचर पे होता है, टीचर आपको पढ़ा रहा है, आपका 80% उसके ऊपर फोकस है, तो ये 100 नहीं रहा, 100 में से 20% कम हो गया। बकौल आपके कि आप कहते हैं कि हम 100% देते हैं, तो आज हम उसको भी डिस्कस करेंगे कि क्या 100% देते हैं। अगर 100% देते हैं तो फेल क्यों हो जाते हैं। बेटा आपको मैं एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूँ कि आप लोगों ने ठेले वाले को देखा होगा, सब्जी वाले को देखा होगा, जो 100% अपना सुबह उठ के सब्जी मंडी जाता है, फल सब्जियां खरीद के लाता है और मार्केट में भेजता है। मार्केट में भेजने के बाद जब वो शाम को वापस आता है तो उसमें से वो बेनिफिट लेके आता है घर पे, यानी कुछ न कुछ कमा के आता है। उसको यकीन होता है कि मैंने सुबह उठ के ही डिसाइड किया था कि मैंने 100% दिया है, और उसके बाद उसका मुनाफा उसको मिलता है जब वो वहाँ से अर्न करके आता है, तो ये उसका 100% आता है। मैं पाकिस्तान के बच्चों के साथ आज बात करना चाहता हूँ, उनके मसाइल पे डिस्कस करना चाहता हूँ। आप लोगों में से क्रिकेट किस किस ने खेला है या क्रिकेट के कौन कौन से शौकीन हैं, वो नीचे कमेंट में ज़रूर बता दें। अगर आप लोग क्रिकेट खेलते हैं या क्रिकेट देखते हैं तो शाहिद आफरीदी को ज़रूर जानते होंगे। आपके माइंड में क्लिक होगा कि वो पाकिस्तान के बहुत बड़े क्रिकेटर थे जिसका पूरी दुनिया में नाम। बेटा आप जब भी क्रिकेट देखते हो तो क्रिकेट में आपको दो अंपायर नज़र आते हैं, दो अंपायर। एक वो जो विकेटों के ऊपर खड़ा होता है और एक लेग एम्पायर होता है जो देखता है। मैं तो हैरान हो जाता हूँ उसकी एम्पायरिंग के ऊपर, मैं तो परेशान हो जाता हूँ जब उसको देखता हूँ कि हम क्या 100% दे रहे हैं। 100% तो वो एम्पायर देता है, क्योंकि उसका जो फोकस होता है वो बिल्कुल ही बॉलर जब बॉल चलाता है तो उसके ऊपर होता है, और जब बॉलर बॉल चला के बैट्समैन के पास बॉल पहुंचता है तो बैट्समैन के ऊपर फोकस होता है। कहीं बॉलर ने नो बॉल तो नहीं दिया कि उसी टाइम वो हाथ ऊपर कर देता है कि ये नो बॉल है। कहीं बैट्समैन ने खेला है तो उसकी वो लेग में तो नहीं लगा कि वो लेग आउट हो जाए। मेरे ख्याल से यही होता है कि वो आउट हो गया हो। तो बेटा वो पूरा 100% अपना फोकस देता है। अगर मैच 50 ओवर का होता है तो 300 बालों के ऊपर उनको फोकस करना होता है। 50 ओवर एक टीम खेलती है, 50 ओवर दूसरी टीम खेलती है। कभी ये फोकस किया है कि दोनों एम्पायर इतने फोकस से देखते हैं, लेग एम्पायर इतने फोकस के देखता है और मेन एम्पायर फोकस से देखता है कि कहीं हमसे थोड़ी गलती हो गई तो हमारी छुट्टी हो जाएगी, दोबारा हमें मैच में नहीं खिलाया जाएगा। वो इतनी अपनी आंखों की रोशनी तेज करते हैं और बारीकी से देखते हैं कि सिंपल एक टच भी हो जाता है। आप लोग देखते होंगे कि ऐसा ना हो कि आउट हो जाए, ऐसा ना हो कि ये गलत मेरा फैसला आ जाए और ये मेरी आखिरी मैच हो। मैं तो परेशान हो जाता हूँ उनकी एम्पायरिंग देख के। कभी आप लोगों ने भी सोचा है कि आपने अपने टीचर के ऊपर क्लास में 100% फोकस किया हो और आप फेल हो गए हो ही नहीं सकता बेटा। तो आप लोग जब क्रिकेट देखते हैं तो 100% एम्पायर देता है अपना, तब जाके मैच क्लियर होती है, और 300 गेंदे एक एक एम्पायर देखता है। 50 एक बॉल देखता है, 50 दूसरा एम्पायर बॉल देखता है
کیونکہ 25-25 اوور کے بعد چینجنگ ہوتی ہے اور 50-50 یعنی 300 بالیں دیکھتا ہے۔ 100% کی میں ایک اور مثال آپ کو دیتا ہوں کہ آپ کے گھر میں آپ کے پاس اگر گاڑی ہے تو آپ کے پاس ڈرائیور ہوتا ہے۔ میں تو آج سلام کرتا ہوں ان ڈرائیورز کو جو اپنا 100% دیتے ہیں۔ میں سلام کرتا ہوں ان امپائر کو جو اپنا 100% دیتے ہیں، اور میں حیران ہو جاتا ہوں۔ اگر آپ کے پاس ڈرائیور ہے اور آپ لانگ سفر پہ جا رہے ہیں، کراچی ٹو اسلام آباد جا رہے ہیں، تو آپ کا ڈرائیور کہہ رہا ہے کہ سر میں آپ کو 85% رزلٹ دے رہا ہوں، کیا آپ ان کو مانیں گے، اپریشیٹ کریں گے؟ اگر وہ اسلام آباد سے نکل رہا ہے کراچی تک کے سفر کے لیے، وہ نوری آباد میں تھک جاتا ہے اور بولتا ہے کہ سر میں نے آپ کو 85% دیا، میں نے آپ کو 95% دیا، کیا اب آپ کے جو 5% رہتے ہیں وہ میں آنکھیں بند کر کے گاڑی چلاؤں؟ تو آپ لوگ کیا کہیں گے اگر آپ کی ماں پیچھے بیٹھی ہو اور آپ کی بہن پیچھے بیٹھی ہو گاڑی میں اور آپ کے پاپا آگے بیٹھے ہو گاڑی میں، اور ڈرائیور بولے کہ منہ پیچھے کر کے میں گاڑی چلا رہا ہوں، 5% تو بچ گیا ہے؟ تو کبھی آپ نے سوچا ہے کہ وہ 5% اگر منہ بیک سائڈ پہ کر کے ڈرائیونگ کرے گا تو کیا ہو جائے گا؟ اگر وہ ایک سائڈ پہ منہ اس نے کر دیا نا، تھوڑا سا جھٹکا آ گیا نا، تو اس جھٹکے میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ بہتر جان سکتے ہیں۔ تو کبھی آپ نے ڈرائیور کو بولا ہے کہ آپ نے صحیح چلایا ہے، اب 5% آپ پیچھے مڑ کے گاڑی چلا لیں، ہماری اجازت ہے؟ جب آپ ان کو اجازت نہیں دے رہے، آپ کو یہ خیال ہو جاتا ہے کہ آپ اگر 5% ہم نے ان کو اجازت دے دی، ڈرائیور کو گاڑی چلائی اس نے آنکھیں بند کر کے یا بیک سائڈ پہ منہ کر کے، تو ہمارا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ کبھی یہ سوچا ہے کہ 85 اور 95% تو آپ نے دیا ہے فوکس، وہ 5% جو رہ گیا کہ اس میں سے بھی کچھ ادھر ادھر ہو سکتا ہے؟ کبھی آپ کی سوچ وہاں تک گئی ہے؟ نہیں گئی ہے تو آپ نے بیٹا 100% نہیں دیا ہے۔ آپ نے 100% اپنا دیا ہوتا تو آپ لوگ فیل نہیں ہوتے۔ میتھ کے پیپر میں، انگلش کے پیپر میں آپ اپنے کلاس ٹیچر کے ساتھ کلوز ہو جائیں، آپ اپنے کلاس ٹیچر کے ساتھ ایسے ہو جائیں کہ جیسے ان کو نیڈ ہی نہ ہو کچھ بولنے کی۔ اور آپ ایک بات بتا دوں، اگر آپ 100% اپنا دے رہے ہیں اور پھر بھی آپ فیل ہو رہے ہیں تو پریشان نہ ہو، اپنے مائنڈ میں یہ چیز بٹھا لیں کہ آج تو میں فیل ہوا ہوں، آج تو میں نے غلطی کی ہے، مگر آگے انشاءاللہ نہیں کروں گا، آگے میں سکسیسفل پرسن بن جاؤں گا اور آگے میں اپنا 100% دوں گا۔ اگر میں فیل ہو گیا ہوں تو کہیں تو میری کمی رہ گئی ہوگی، کہیں تو میرا کام رہ گیا ہوگا جہاں سے مجھے فیلیور کا لیبل لگا ہے، پر آپ فیل نہیں ہیں، آپ خود کو بولیں کہ ٹرائی اگین کرتے ہیں، ایک دفعہ اور کوشش کریں، ایک دفعہ اور کوشش کریں، اللہ پاک آپ کو کامیاب کر دے گا۔ میری 2 مثالوں سے یہ ضرور سیکھیے گا، ایک امپائر اپنا 100% دیتا ہے، دوسرا ڈرائیور اپنا 100% دیتا ہے، دونوں میں ایک چھوٹی سی غلطی کی گنجائش نہیں ہوتی ہے، تو آپ کی پڑھائی میں بھی چھوٹی سی غلطی کی گنجائش نہیں ہے، آپ بھی اپنا 100% دے سکتے ہیں، ہر سبجیکٹ میں دے سکتے ہیں، اپنے ٹیچر کی کہی ہوئی باتوں پہ عمل کر سکتے ہیں، آپ ان کے سلیبس جس طرح سے وہ پڑھا رہے ہیں اس کو ایزی طریقے سے پڑھ کے آپ کو کامیاب ہونا ہے، آپ کو سکسیسفل بننا ہے، تو آپ 1% بھی غلطی نہ کریں، اپنا 100% ضرور دے دیں۔ آپ اپنا 100% دے رہے ہیں تو اللہ آپ کو کامیاب کرے گا، ان جگہوں سے، ان پہاڑوں سے راستے نکال کر دے گا جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اگر ہمارے لیکچرز آپ کو اچھے لگتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔